बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुड मॉर्निंग लाहौर। राय साकिब आपकी खिदमत में हाजिर है। जिस तरह मैं कल कह रहा था शो की ओपनिंग में कि स्मोक से अपने आप को महफूज रखिएगा, मास्क यूज़ कीजिएगा, आज मुझे घर से ऑफिस आते हुए तकरीबन 1.5 घंटा लगा और आज यकीनन स्मोक नहीं थी, आज फोग थी। तो उसमें हैज़र्ड लाइट्स यूज़ कीजिए और मिनिमम ट्रैवल कीजिए। अगर आपको अर्जेंसी है तो उस हिसाब से ट्रैवल कीजिए, वरना आज ट्रैवल नहीं कीजिए। लाहौर में बहुत ज़्यादा फॉग है तो सिर्फ मिनिमम ट्रैवल रखिए। अपना बच्चों को स्कूल भेजिए और बड़े एहतियात से भेजिए और उसके बाद घर पे बैठिए, क्योंकि अल्लाह ना करे काफ़ी सारे एक्सीडेंट तो मैं आज भी रास्ते में देख के आया हूँ। सो वेदर इज़ चेंजिंग, एट वंस चेंज हुआ है। कल कुछ और था, कल स्मोक थी और आज एट वंस फॉग हुई है। टेम्परेचर काफ़ी सारा ड्रॉप किया है। बच्चों की डाइट का ख्याल रखें, कपड़ों का ख्याल रखें, अपने गर्म कपड़े निकाल लें, नहीं निकाल लें तो ख़रीद लें, लेकिन वेदर इज़ चेंजिंग एब्रप्टली, सो अकॉर्डिंगली अपने लाइफस्टाइल को भी चेंज करते रहिए। आज का शो हमारा थोड़ा सा डिफरेंट होगा। मुझे बड़ी खुशी होती है जब मैं ख़वातीन को प्रोग्रेस करते देखता हूँ अपनी ज़िंदगी में, क्योंकि वी कम फ्रॉम द सोसाइटी जहाँ पे हमेशा से एक इंप्रेशन क्रिएट किया जाता है जी कि ख़वातीन मर्दों के शाना बशाना कम्पीट नहीं कर रही। लेकिन टाइम्स आर चेंजिंग और अब जो नए इनिशिएटिव्स हैं, जिस तरह स्किन केयर आ गई, उसमें कॉस्मेटिक्स आ गए, गारमेंट्स आ गए, इवन फूड इंडस्ट्री आ गई, तो इसमें ख़वातीन मर्दों से बहुत आगे जा रही है और मुझे बड़ी खुशी होती है कि बिज़नेस में ख़वातीन को आना चाहिए। इसी तरह की एक खातून मेरे साथ स्टूडियोज़ में आज मौजूद हैं, जो है तो बाय प्रोफेशन डॉक्टर अफीफ़ा गायनोकोलॉजिस्ट हैं, लेकिन मैं उनको डॉक्टर के साथ साथ मुझे ज़्यादा खुशी उनके दूसरे प्रोफेशन, जो मेन प्रोफेशन अब मैं कहूँगा वो है बिज़नेस वूमन है, एंटरप्रेन्योर है, नए नए बिजनेसेस लेके आती हैं, ब्रांड्स खरीदती हैं, उनको रिवैम्प करती हैं और फिर लॉन्च करती हैं। मेरे साथ लासानी की प्रोडक्ट्स भी आपको नज़र आ रही होगी, ये भी डॉक्टर अफीफ़ा रन करती हैं। उनके साथ तूबा इदरीस बैठी हैं, न्यूट्रिशनिस्ट हैं। उनसे मैं भी पूछूंगा कि मेरी स्किन कैसे बेहतर हो सकती है, मुझे क्या खाना है क्या नहीं खाना, और जो मैं खा रहा हूँ वो कितना खाना है। आज के शो में हम इसी को लाइटर नोट पर डिस्कस करेंगे, लेकिन सबसे पहले डॉक्टर साहब स्टार्ट करते हैं। डॉक्टर अफीफ़ा, यकीन मानिए बड़ी खुशी होती है जब ख़वातीन अपने वो, आप डॉक्टर हैं, हो सकता है आप क्लिनिक में भी पूरी ज़िंदगी गुजार देती, हॉस्पिटल में भी पूरी ज़िंदगी गुजार देती, लेकिन उससे आगे बढ़ के प्रोग्रेस करना, एक ब्रांड लॉन्च करना, उस ब्रांड को पिक करना, फिर उसको मार्केट करना और सक्सेसफुल बना लेना, इज़न्ट दैट अ ह्यूज अचीवमेंट? यस, लाइफ में जो है ना बहुत से जिसको कहते हैं ना चेंजेस आते हैं। लाइफ इज़ नॉट स्टैटिक, स्टेगनेंट आप कहते हैं ना, कोई भी चीज़ जब स्टेगनेंट होती है ना तो वो रूटन हो जाती है। yes. तो बाय प्रोफेशन आई एम अ गायनोकोलॉजिस्ट, FCPS गायनोकोलॉजिस्ट हूँ। 19 इयर्स का मेरा एक्सपीरियंस है इन द फील्ड ऑफ गायनोकोलॉजी एंड स्टिल आई एम वर्किंग एज एसोसिएट प्रोफेसर इन इस्लाम मेडिकल कॉलेज सियालकोट। तो हमारी अपनी फर्म है लासानी फार्मा। फ्रॉम द 2 डेकेड्स हम जो है वो मतलब एक नाम है एतमाद का, हमारे जो क्लाइंट्स हैं, कस्टमर्स हैं, उनका बहुत फेथ है हमारी प्रोडक्ट्स के ऊपर। तो रिसेंटली हमें मौका मिला कि हम जिप्सी, जो कि एक बहुत ओल्ड ब्रांड था, फ्रॉम आवर मदर्स एरा, एक नाम था जिप्सी, उसको हमने अंडर द रूफ ऑफ लासानी जो है ना उसके राइट्स परचेज किए उस ब्रांड के और हमने उसको रीलॉन्च किया है। तो बिकॉज द बिजनेस इज सो एक्सपैंडिंग और फिर जाहिर है जितने हेल्पिंग हैंड्स होते हैं उतने कम होते हैं, और बी गायनोकोलॉजिस्ट हमारे पास बहुत सी फीमेल्स आती थी स्किन इश्यूज़ के साथ। बिकॉज जब हमारी एक कोई खातून किसी डॉक्टर के पास आ जाती है ना तो वो कहती है कि मेरे ना हेड टू टो सब यही सही कर दे बस। हालांकि हमें पता है कि भी स्पेशलिटी, स्किन की स्पेशलिटी डिफरेंट है, मेडिसिन की डिफरेंट है, सर्जरी के डिफरेंट, मगर क्योंकि गायनोकोलॉजिस्ट के साथ फीमेल्स बहुत ज़्यादा इंटरेक्ट करती हैं, वो फ्रीली अपनी चीज़ें शेयर करती हैं, अपने जो उनके मिथ्स होते हैं वो भी शेयर करती हैं, अपने रिजर्वेशंस भी शेयर करती हैं, और खूबसूरत होना कौन नहीं चाहता। अभी हमारा जो आज अब तो आई थिंक ख़वातीन से ज़्यादा मर्दों को मर्द कॉन्शियस है, इस पे आके मर्दों को भी स्किन का ज़्यादा हो गया, ऑल्सो इक्वली कॉन्शियस, मगर फीमेल्स पता है, लेकिन ये भी अच्छी बात है ना, ये भी अच्छी बात है, सोसाइटी को साफ सुथरे लोगों की जरूरत है। देखते हुए जब फिर हमने जिप्सी के वो किए तो फिर मैंने एक्टिवली पार्टिसिपेट किया इसमें कि क्योंकि मैं बाय रूट्स जो है ना फीमेल्स के प्रॉब्लम्स को देखती रही 19 साल से। मतलब मैंने हर तरह की कम्युनिटी के अंदर काम किया है, विद वेरी रिमोट एरियाज में भी। मतलब जब हम सर्विसेज में थे तो मीडियोकर आ गए, फिर मैंने पसरूर साइड पे जब किया तो फिर बहुत रिमोट एरियाज के लोग आए। HIV का मेरा एक्सपीरियंस है, मैं पंजाब एड्स कंट्रोल की कोऑर्डिनेटर थी, तो फीमेल्स अपने प्रॉब्लम्स के साथ, तो फिर मैंने ना एक्टिवली पार्टिसिपेट किया अपनी लासानी कॉस्मेटिक्स जो कि हमने जिप्सी के ब्रांड कितने टाइम हो गया आपको लासानी के साथ? इसको परचेज किए हुए तो हमें 2 इयर्स हो गए हैं, मगर हमने अपनी मार्केट में प्रोडक्ट्स लॉन्च जो की है ना वो आफ्टर रिसर्च की हैं। जितना भी पुराना जिप्सी की जो फॉर्मुलेशंस थी, ऑल्दो दे वर गुड एट दैट टाइम, मगर यू नो कि देयर इज ऑलवेज चेंजिंग एरा, और एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है, वेदर चेंज होता है, वेदर चेंज होता है, न्यू रिसर्च आती है। हमारी पूरी एक रिसर्च लैब है, उस रिसर्च लैब में हमने तमाम ही अपनी जो क्रीम्स हैं, जो जितने भी प्रोडक्ट्स हैं, उन सब की जो है ना दोबारा से फॉर्मुलेशन, उनके इंग्रेडिएंट्स को स्टडी किया है। फिर 1 ईयर के ट्रायल के बाद
हमने उसको मार्केट में लॉन्च किया है। दैट वुड बी द फर्स्ट प्रोडक्ट जिसका आप लोगों ने ट्रायल भी किया है, पाकिस्तान में रिसर्च भी है, बैक पे लेबोरेटरी भी है। बिल्कुल। और वरना यहाँ पर तो मैंने देखा, सॉरी आई एम कटिंग यू, यहाँ पे तो हमने देखा है वो एक चम्मच लें, कुछ घोलें और सुबह आप क्रीम लॉन्च कर दें। वो फिर जो चम्मच से घुलता है ना, वो एक हफ्ते के बाद वो घुल के बाहर आ जाता है। स्टीरॉइड्स डालें, मर्क्यूरी। हमारी तमाम प्रोडक्ट्स जो है ना वो पाकिस्तान स्टैंडर्ड से अप्रूव्ड हैं। वेरी गुड। पाकिस्तान की किसी भी लैब से एनी स्टीरॉइड्स एट ऑल? नो स्टीरॉइड्स एट ऑल, नो मर्क्यूरी एट ऑल। परफेक्ट। ठीक है, क्योंकि हमारे पता क्या, हम हैं शॉर्टकट, हम सब लोग दुनिया में अब यही है कि भी हम स्पेशली पाकिस्तानी परिजात देख लिया लोगों ने, रातों रात अमीर होना। मैं शॉर्टकट चाहती हूँ, मैं सुबह उठूँ ना तो मैं जो है ना वो ऐसी ग्लोइंग स्किन हो मेरी, वो शॉर्टकट्स आर ऑलवेज बैड। देयर आर थिंग्स इन द लाइफ जो कि शॉर्टकट्स मांगती हैं या शॉर्टकट्स होते हैं, मगर नेचर, अब देखिए ना, अभी जैसे फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल डिस्कस के जैसे हमारी जिप्सी में है अमेजिंग क्रीम। दिस अमेजिंग क्रीम इज फॉर फ्रेकल्स, मिलाजमास, डार्क स्पॉट्स, इन चीज़ों के लिए होती है। ठीक है, अभी जब अभी अगर आप किसी किस्म के हैजर्डस मटेरियल्स, अभी देखिए हमारा एनवायरनमेंट कैसा है, हमारी डाइट्स कैसी हैं, हमारा लाइफस्टाइल कैसा है, तो उसमें हम पहले से ही बहुत ज़्यादा प्रोवोक्ड हैं फॉर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिजीजेस, स्किन डिजीजेस। तो अभी जो मर्क्यूरी जिसमें डला हो या स्टीरॉइड्स डले हो, स्किन कैंसर इज वेरी कॉमन नाउअडेज। कैंसर तो हर तरह का, आप किसी भी फैमिली को पकड़ लेना तो उसमें एक आध पेशेंट आपको जरूर मिलेगा, अनफॉर्चुनेटली यस। तो इस चीज़ को एड्रेस करते हुए बीइंग डॉक्टर हमने बहुत इस चीज़ का ध्यान रखा है कि किसी किस्म का कोई ऐसा, क्योंकि बीइंग डॉक्टर इफेक्ट्स एंड साइड इफेक्ट्स, मतलब इफेक्ट्स तो आने ही आने हैं, तो साइड इफेक्ट्स को जितना हम जो है ना वो प्रोडक्ट के साथ बाय प्रोडक्ट भी तो दे आर ऑल फ्री ऑफ साइड इफेक्ट्स, इवन दे आर वेरी सेफ टू यूज इन द प्रेगनेंसी। तो पेशेंट्स आती होती थी ना, डॉक्टर साहब ए देखो जरा एक हो गया, ये छाइयाँ पड़ गई हैं, मुझे इनके लिए कुछ दे देंगे, तो इट इज सेफ इन द प्रेगनेंसी। इसके साथ हमारा अमेजिंग सोप है, तो आप इसको, और अच्छा एक बात ये होती है कि पेशेंट्स तो नहीं कहना चाहिए, दे आर नॉट पेशेंट्स, दे आर बेसिकली द क्लाइंट्स या जो कंज्यूमर्स होते हैं। चले इसमें खैर ये भी एक अलग से बहस है कि अगर मुझे कोई स्किन का प्रॉब्लम है, इवन डार्क स्पॉट्स हैं कुछ भी, तो ये बीमारी भी तो हो सकती है ना, मेरे इंटरनल मैकेनिज्म एंड ऑल दैट। बिल्कुल मैं आपको ये कहने लगी थी, कुछ चीजें होती हैं देखिए बाय नेचर है, कुछ लोग होते हैं जिनका कंप्लेक्शन टैन है, ठीक है, नेचर हैज क्रिएटेड एवरीथिंग वेरी ब्यूटीफुली, ठीक है ना, हर चीज को अल्लाह ताला ने बड़े बैलेंस बनाया है। इफ आई एम डेफिशिएंट इन वन थिंग तो मुझे कुछ और चीज ग्रांट की गई होगी। तो हमारे यहाँ ना एक वो जो एक माइंडसेट बना हुआ है ना कि जो गोरा है ना वही खूबसूरत है, ये हमें थोड़ा सा हमारा वो खैर कॉलोनियल माइंडसेट भी है। पिगमेंट अल्लाह ताला ने हमें ग्रांट कर दिया है। सॉरी टू से दैट हमारे जमैकन्स हैं, अफ्रीकन्स हैं, दे आर वेरी ब्यूटीफुल पीपल, वेरी ब्यूटीफुल। और हम क्या करते हैं, हम अगेंस्ट नेचर जाने की कोशिश करते हैं। अगर मेरा कंप्लेक्शन थोड़ा सा गंदुमी है ना, तो मैं उसको गोरा करने के चक्कर में ना जी मैं ये भी लगा लूँ, मैं ये भी लगा लूँ, ये भी, मगर जो मेरे मेलानिन पिगमेंट से एज सून एज मैं जब उसको छोड़ूंगी, वो आप उसको स्किन को ब्लीच तो कर लोगे आर्टिफिशियली, मगर जब आप उसको छोड़ोगे तो वो आपके जो हैजर्डस इफेक्ट्स दे के गई है, प्लस जो आपकी नेचुरल टोन है वो वापस आ जानी है। तो जो लॉन्ग लास्टिंग चीज होती है वही जो है ना फायदा। इस प्रोडक्ट में आप लोग ये क्लेम नहीं करते कि रातों रात आप गोरे हो जाओगे? नहीं रातों रात गोरा नहीं, कोई भी रातों रात जो गोरा कहता है ना, हैं क्रीम्स हैं, मगर फिर आप हमें चाहिए कि फिर उनको जो है ना जो भी वो यूज करना चाहता है उसका पहले जो है ना इस्तेमाल क्या हुआ है इस्तेमाल। अच्छा एक और बड़े मजे की बात यह है कि जो बहुत सी ऐसी क्लेम करते हैं वो उनके हिडन इंग्रेडिएंट्स होते हैं, देयर हैज नॉट बीन रिटन ऑन द जो आपके पम्पलेट्स होते हैं, जो पैकिंग पे होते हैं, वो हिडन उसमें लिखा, हिडन यूज करते हैं, बट दे डोंट राइट इट, क्योंकि बहुत कॉन्शियस है लोग आजकल के बिजी, मैं मर्क्यूरी यूज नहीं करूं, मैं स्टीरॉइड्स यूज नहीं करूं, बिकॉज अवेयरनेस इंटरनेट ने इतनी अवेयरनेस लोगों को दे दी है, मगर वो जो एक अंदर का इंसान का कीड़ा होता है ना कि मैं बस ये करके कुछ ऐसा हो जाए कि मैं सुबह जाऊं तो कि वाओ जो है ना वो हमें ले बैठती है। तो स्लो एंड स्टेडी विंस द रेस। तो फ्रैकल्स के लिए, ब्लैक स्पॉट्स के लिए और मिलाजमास के लिए मुझे ज्यादा सबसे ज्यादा खुशी तो एक चीज की है कि एक ब्रांड जो ऑलमोस्ट खत्म होने की तरफ जा रहा था, आपने उसको रीवैम्प किया, उसको रीलॉन्च किया है। ये मैंने इसका बचपन में इश्तिहार देखा हुआ था, अब मेरे बच्चे भी आगे से देखेंगे। बहुत ज्यादा जो है ना ये उस एरा में जिसमें हम लोग बचपन में थे, तो बहुत ज्यादा ये टन ब्रांड्स होते थे तब कॉस्मेटिक्स के, तो इट्स वन ऑफ देम ना। अच्छा अगली प्रोडक्ट पे हम आ जाते हैं, बाकी आगे ये है ग्लोइंग क्रीम। अच्छा एक और बात ये होती है कि अमेजिंग क्रीम, कुछ क्रीम्स होती है नाइट क्रीम्स, कुछ क्रीम्स होती हैं व्हिच कैन बी यूज्ड इन द डे। तो जो अमेजिंग क्रीम जो फ्रैकल्स के लिए, क्योंकि ये सन जो है ना इसके अंदर आपने कोई भी इस तरह की स्किन के ऊपर चीज़ लगा के नहीं जानी कि जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस के साथ रिएक्ट करके आपकी स्किन में रेडनेस कॉज करे। तो अमेजिंग क्रीम में कोजिक एसिड होता है,
تو وہ نائٹ کریم ہوتی ہے. یہ بھی اکثر کلائنٹس کمپلین کرتے ہیں کہ جی وہ میں تو لگا کے گئی تو وہ تو یہ ہو گیا. تو دا کریم وچ از میڈ فار دا نائٹ از فار دا نائٹ. سوری, یہ گئی والا لفظ کیوں استعمال کیا آپ نے؟ کہ نازک صاحب ہمارے کیمرے کے پیچھے یہ بھی بڑی کریم لگاتے ہیں, یہ بھائی صاحب ہے یہ بھی کریم لگاتے ہیں. ابھی تو میلز اور زیادہ کانشیس ہیں. اس میں آپ صرف یہ کاسمیٹک خواتین تک نہ رکھیں, اب تو ہم سارے بھی یوز کرتے ہیں, بڑے چاہتے ہیں یوز کرتے ہیں. ضرور سبھی یوز کریں. تو پھر اس کو نائٹ پہ یوز کرنا ہے along with the amazing soap. اوکے ٹھیک ہے. نیکسٹ کریم ہماری ہے گلوئنگ, اور یہ پرابلمس کے لیے ہے جیسے پیچی اسکن ہو جاتی ہے نا, کچھ لوگ کہتے ہیں کچھ ڈائٹری ڈیفیشنسیز کی وجہ سے بھی ہو جاتی ہیں, آپ کی نیوٹریشن پراپر نہیں. اچھا جو آپ کا انر ہے نا وہی آپ کے آؤٹر پہ آئے گا. اگر میں اندر سے ویک ہوں, میری ڈائٹ پراپر نہیں ہے, مطلب میں صرف کہوں کہ میں کریم لگاؤں گی اور میں ایسے معجزہ ہی ہو جائے گا, تو ہاں وہ پاسبل نہیں, کیونکہ آپ کے ہارمونل ایشوز ہوتے ہیں, آپ کی ڈائٹری ایشوز ہوتی ہیں, ان کو بھی آپ نے ساتھ میں ایڈریس کرنا ہے. یہ نہیں کہ بس میں اس کریم پہ اکتفا کروں گی اور میں, مگر کریم کیا ہے آپ کو ایڈڈ ایفیکٹس دے گی. ہیلدی رہنا تو ہر ایک کے لیے ضروری ہے, بے شک, یہ ہم جس اس میں سے ہیں. ہاں تو گلوئنگ جو ہے وہ ہماری گلوئنگ سوپ اور گلوئنگ کریم جو ہے وہ پیچی اسکن کے لیے, اور جو باقی جیسے آپ کہتے ہیں کہ جی اسکن جو ہے وہ ڈرائی ہو رہی ہے اور اریٹنٹ ہے, اس چیز کے لیے جو ہے نا وہ گلوئنگ ہے. اچھا ہم ڈائٹ کی بات بھی کر رہے ہیں کریمز کے ساتھ, تو طوبہ سے پوچھ لیتے ہیں. طوبہ کیسی ہیں آپ؟ خیریت ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں. طوبہ کریمز پہ ہم آ گئے اور ہم نے یہ بھی آج وہ تھوڑا کلیئر کر دی سچویشن کہ صرف خواتین نہیں مرد حضرات بھی یوز کرتے ہیں. ہمارے پاس ایگزامپل اسٹوڈیو میں پیچھے موجود ہے جو پیچھے کیمرے کے پیچھے ہنس رہے ہیں. اس کے ساتھ ڈائٹ, جس طرح بھی ویدر چینج ہو رہا ہے, موسم چینج ہو رہا ہے, ڈائٹ میں کیا چینجز آنی چاہیے؟ ایوری ڈے ڈے ٹو ڈے لائف میں ہماری کیا چینجز آنی چاہیے؟ سب سے پہلے تو دیکھیے آپ فش کی کنزمپشن زیادہ ہو گئی ہے, اب ہر جگہ جو ڈھابے بند ہوئے ہوئے تو وہ کھل گئے ہیں, لوگ فش کی طرف آ رہے ہیں, لیکن ان کا میتھڈ غلط ہے. وہ دیکھیں نا فرائڈ فش کھاتے ہیں جو ان کے جتنے نیوٹرینٹس ہیں وہ سارے ایک طرف, اور وہ زیادہ آئل کنزیوم کر رہے ہوتے ہیں ایز کمپیئر ٹو اس کی جتنی نیوٹریشنل ویلیو ہے. تو میں سب سے پہلے یہ کہوں گی کہ فیٹی فش جو ہے, سیلمن ہے, یہ اومیگا 3 فیٹی ایسڈس کا بہت اچھا سورس ہے, اور وہ آپ کی اسکن کو ہائیڈریٹڈ رکھتا ہے, موئسچرائز رکھتا ہے, اور آپ کی اسکن کے لیے بہت اچھا ہے. اس کے علاوہ فیٹی فش جو ہے اس کے اندر وائٹامن ای ہوتا ہے. وائٹامن ای اگین اینٹی آکسیڈنٹ ہے, بہت اچھا. آپ دیکھیں جتنے بھی کریمز ہیں, جیسے بھی ڈاکٹر نے ذکر کیا, ضرور یہ وائٹامن ای ہوگا اس کے اندر, وائٹامن سی ہوگا, وائٹامن اے ہوگا. یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ آپ کی ڈائٹری ڈیفیشنسی جب آپ کو ہوتی ہے تو وہ آپ کی اسکن کے اوپر شو ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو جو فش ہے اس کے اندر وائٹامن ای بھی ہے اور زنک بھی ہے, جو کہ آپ کی اسکن کے لیے بہت اچھا اور ہیلدی ہے, اور آپ کے نیو اسکل سیلز کی پروڈکشن کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ضروری ہے کہ آپ نٹس کا, ڈرائی فروٹس کا استعمال کریں. والنٹس ہیں, دے آر امیزنگ, یعنی رچ سورس ہے اومیگا 3 فیٹی ایسڈس کا بھی اور اومیگا 6 فیٹی ایسڈس کا بھی, جو کہ آپ کی اسکن کے لیے بہت زیادہ اچھا ہے. اینٹی انفلیمیٹری ہیں, آپ کو انفلیمیشن نہیں ہونے دیتے ہیں, جس کی وجہ سے ریڈنس نہیں ہوتی ہے اور ایکنی نہیں ہوتی ہے, کیونکہ بہت سے لوگوں کو ایکنی کا پرابلم آ جاتا ہے. آپ دیکھیں ونٹر سیزن آ رہا ہے, پانی کی بالکل کنزمپشن کم کر دیا ہے لوگوں نے, تو وہ آپ کی اسکن اتنی زیادہ ڈی ہائیڈریٹڈ ہو جاتی ہے. پھر وہ لوگ جو ہیں وہ آئلی چیزیں استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں تاکہ اپنی اسکن کو جو ہے موئسچرائز رکھیں, اور یہ وہ چیزیں ٹھیک ہیں, ضروری ہیں, وہ ضروری ہیں آپ کے ایکسٹرنل اپلائی کے لیے, لیکن انٹرنلی آپ نے اپنے آپ کو بہت زیادہ بہتر رکھنا ہے ڈائٹ کے تھرو. لیکن طوبہ میرے جیسے لوگوں کا تو ونٹرز میں بھی یہ جو آئل اینڈ آل دیٹ اس کا ایشو نہیں جاتا. میری اسکن بہت آئلی ہے, ایون ونٹرز میں آئی فیل لائک کہ مجھے بار بار ٹیشو مارنا ہے, سو آئی وڈ ٹرائی دیز کریمز, کہ ہو سکتا ہے دے وڈ ہیلپ می ایونچولی. نہیں, پھر وہ اگین آپ کی اسکن ٹائپ ہے نا, ہر انسان کی اسکن ٹائپ ہے, اب میں کچھ ایسا نہیں کہہ سکتی کہ آپ یہ چیز کھائیں تو آپ کی بالکل آئل. اور اس میں مزے کی بات یہ ہے کہ آپ جتنا اس کو اسکن کو صاف کرتے ہیں نا آئلی اسکن کو, اتنا آئل زیادہ آئے گا. آپ جتنا بار بار گلینڈز ہوتے ہیں نا, سیبم گلینڈ, آپ سیبم ریموو کرتے ہیں تو سیبم تو پروڈیوس ہونا ہے, دوبارہ سے پروڈیوس ہوتا ہے, تو اس کا یہ ہے کہ بس وہ ٹیپ کر لیں تھوڑا بہت اینڈ دیٹس اٹ. اچھا اس میں آ کے ڈاکٹر صاحب واپس آپ پہ آتا ہوں. ڈائٹ ہماری وہ تو سب سے پہلے ہے نا, وہ تو آپ کا کچھ بھی جو آپ نے کھانا ہے وہ آپ کی باڈی پہ, آپ کی ڈے ٹو ڈے روٹین پہ وہ افیکٹ ہوتا ہے. کہ آپ کی ایک دن ڈائٹ اوپر نیچے ہو جائے, نیکسٹ ڈے آپ لیزی رہو گے. مجھے اپنا پتا ہے کہ میرا ناشتہ لیٹ ہو جائے تو اس دن میرے ہیڈ ایک رہے گا, عجیب سا لیزی لیتھارجک سا. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ایجنگ کے ساتھ اسکن کے ایشوز آتے ہی آتے ہیں. ان کو ہم نے ٹیکل, کریمز آ گئیں, آپ کا سوپ آ گیا. آپ دیکھیں اس کو پریونٹ نہیں کر سکتے, اس کو ڈیلے کر سکتے ہو. ہاں, بائی ڈائٹ, بائی یوز آف جو کہتے ہیں نا معیاری مصنوعات سے آپ ان کو ڈیلے تو کر سکتے ہو. رائٹ کاسمیٹکس ایٹ دا رائٹ ٹائم. ہاں, رائٹ کاسمیٹکس ایٹ دا رائٹ ٹائم اینڈ رائٹ ڈائٹ. کیونکہ دیکھیں نیچر نے ہر چیز کو, ڈکے تو ایک پروسیس ہے نا, وہ تو ہونا ہی ہونا ہے, ٹھیک ہے نا. دنیا فانی ہے تو ہر چیز فانی ہے, حسن فانی, جوانی فانی, زندگی فانی, تو وہ تو آنا ہی آنا ہے. مطلب اب جیسے ہم اگر 60 ایئرس کے ہیں تو ہم کہیں گے جی میری اسکن جو ہے نا وہ 40 یا 30 ایئرس کی طرح گلو کرے گا, میں ٹینز کی طرح. لیکن اگر آپ مریم نواز ہے تو آپ لیٹ 40s میں جا کے بھی وہ تو پھر بوٹیکس اور یہ چیزیں ہوتی ہیں, بٹ ایوریبڈی کین ناٹ افورڈ دوز تھنگس نا. وہ پھر ان کی وہ ایک تو کاسٹلی بہت ہو جاتی ہیں, پھر ان کے سائڈ افیکٹس ہوتے
ہوتے ہیں, پھر ایکسپرٹیز آر ریکوائرڈ. اور ہم بات کرتے ہیں اپنی عام کمیونٹی کی. مریم نواز جتنے پیسے تو کسی کے پاس ہے نا, ہر ایک کے پاس تو نہیں ہے کہ بھئی ہم کہیں کہ ہر کوئی مریم نواز بن سکتی ہے. آپ اکثر ایکٹریسز کو دیکھیے تو ایک ٹائم ہوتا ہے جب تک کہ وہ اپنی بیوٹی کو, اپنی ایج کو چھپا سکتے ہیں, مطلب بیوٹی شو کر سکتے ہیں اور ایج کو چھپا سکتے ہیں. ایک ٹائم آتا ہے کہ آپ کو پتہ چلتا ہے کہ نہیں, ایجنگ از بیوٹیفل اٹس ان اٹ سیلف. اگر وہ آپ یہ سمجھیں کہ اس کو آپ اپنی پاور کے طور پہ یوز کریں تو دیر سو مینی لیڈیز جو میں ایک چیز میں نے اکثر دیکھا کہ کچھ ہمارے ارد گرد ہمارے پروفیشن میں, ہمارے آفسز میں لوگ بار بار بال ڈائی کروا رہے ہیں, یار گرے ہو گئے. ہمارے تو وہ کہتے ہیں ڈاکٹر کے جتنے بال سفید ہو, ڈاکٹر اور وکیل کی اتنی پریکٹس اچھی چلے گی, آپ پریکٹس اچھی چلتی ہے, اتنی پریکٹس اچھی چلے گی. اچھا ڈاکٹر صاحب, اس میں مجھے جوہر جوشاندہ بھی نظر آ رہا ہے, یہ لاسانی جوشاندہ. ہاں جی, یہ جوشاندہ بھی ونٹرز میں آج جب میں آیا تو اس میں ملٹھی آئی تھنک یوز ہوئی ہے. ہاں, ملٹھی از دا, جس کو کہنا چاہیے نا ہمارا وہ ایک انگریڈینٹ ہے جس کو لاسانی فارما نے جو ہے وہ انٹروڈیوس کرایا مارکیٹ میں. ہاں, تو اس کے ساتھ ہمارا جو ہے نا لاسانی کا توتسیا پلس ملٹھی سیرپ ہے فار دا ونٹر اسپیشلی, اور وداؤٹ اینی سائڈ افیکٹس. دیکھیے نا جو طب ہمارا بہت, اگر آپ پاسٹ میں جاتے ہیں تو پہلے تو ایلوپیتھک میڈیسنس ہوتی نہیں تھی, تو کیسے علاج کرتے تھے آپ؟ طب نبوی دیکھتے ہیں تو وہ اللہ کے کلام کے ساتھ کیا تھا, جڑی بوٹیاں اور یہ چیزیں تھیں. اور اگر ایون آپ ایلوپیتھک کو بھی دیکھیں, ابھی سنتھیٹیکلی ہم لوگ لیبارٹری میں بائی ایکسپیریمنٹس ایسے کمپاؤنڈز یا ایسے مکسچرز بنانے لگے ہیں جس کی وجہ سے ہم ڈرگس جو ہے نا وہ نئی نئی مارکیٹ میں انٹروڈیوس کرتے ہیں. مگر ان دا بیک ایرا اگر آپ جاتے ہیں تو ہر چیز کس سے ایکسٹریکٹ ہوتی ہے, نیچر سے. نیچر, بالکل ٹھیک ہے نا. تو جو نیچر ہے نا وہ آپ کا بیسٹ ہیلنگ اینڈ کیورنگ ہے. تو ملٹھی جو ہے نا وہ ایک ایسا انگریڈینٹ ہے جس کو ہم لاسانی نے اسپیشلی اپنی پروڈکٹس میں یوز کیا ہے. اور لاسانی کا جو جوشاندہ پلس ملٹھی ہے نا, ایون یہ تو میرے بچے تو گھر میں مطلب روٹین میں لے لیں. ہاں, روٹین میں لے لیتے ہیں. آپ روٹین میں اس کو مارننگ ایوننگ میں لیں, چائے میں لیں, پانی میں لیں, لائف اسٹائل کا حصہ بنا لیں. اور اس سے یہ جو کف, اب اسموک کا لاہور میں تو اسموک کا بہت زیادہ جو ہے نا وہ ایشو ہو رہا ہے, تو اس میں جو ہے نا یہ ایک تھروٹ اریٹیشن رہتی ہے, ایک نیزل کنجیشن ہے, تو یہ اس سے بہت زیادہ سودنگ افیکٹ ہوتا ہے, ریلیوڈ ہو جاتی ہے اور فری آف سائڈ افیکٹس ہے. اور لائٹر نوٹ, اس کی سیلز آپ کی ونٹرز میں تو راکٹ کرتی ہیں, ونٹرز میں تو یوں جاتی ہوں گی جس کو نہیں, ہم نے نا پتہ کوانٹٹی کو کبھی میٹر نہیں کیا لاسانی میں. لاسانی نے ہمیشہ جو ہے نا کوالٹی کو میٹر کیا, یعنی کہ ہم نے یہ نہیں کیا کہ جی ہم اگر ہماری پروڈکشن 50 کی ہے تو لاکھ کی ڈیمانڈ ہے تو ہم کہیں جی چلو در لاکھ بناؤ اور چلو جی جیسی بھی ہے. نہیں, ہم ہر پروڈکٹ ہماری جو ہے نا وہ ریسرچ کے پروسیس سے ہو کے گزرتی ہے. ہر بیچ جو لگتا ہے پہلے اس کا ٹرائل ہوتا ہے, پھر ریسرچ ہوتا ہے, پھر اس کو ہم مارکیٹ میں لانچ کرتے ہیں. مجھے بڑا اختلاف ہوتا تھا اس چیز سے. آپ نے کبھی بھی کسی بڑے اسٹور پہ جانا نا, خواتین کے ساتھ فیملی کے ساتھ نکلے میں, انہوں نے کبھی کوئی فرام برانڈ دے دے, فرام برانڈ دے دیں, کوئی امپورٹڈ ہر چیز فلانی دے دو, فلانی دے دو, فلانی دے دو. میں اکثر کہا کرتا تھا کہ یار 74 ایئرز ہونے کو آگے پاکستان کو, ہم کوئی بھی ایسی لوکل پروڈکٹ نہیں لے کے آ سکے جو ہم لوگ اپنے گھروں میں بھی یوز کر سکے. اچھا لگتا ہے نا کہ جب لوکلی محنت کر رہے ہیں, لوکلی کس طرح کا برانڈ آ رہا ہے, جس پہ ریسرچ ہو رہی ہے. بیسیکلی پتہ کیا بات ہوتی ہے, بات ہے ٹرسٹ کی. ہاں, جب آپ ایک دفعہ کسی چیز کو جب تک آپ یوز نہیں نہ کرتے ہو تو آپ اس کا آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ اٹ از گڈ اور بیڈ. جب آپ اس کو یوز کرتے ہو پھر آپ کا اس کے اوپر ٹرسٹ ڈیولپ ہوتا ہے. تو میں تو یہ ریکمینڈ کروں گی آپ تو خاص طور پہ یوز کریں, کیونکہ آپ اسموک کا ذکر کر رہے تھے. جس طرح آپ نے اس کی ایگزامپل دی نا جپسی کی, میں نے بچپن میں اس کا ایڈ دیکھا ہوا ہے. I have this relationship with this brand. جی بالکل. So further اس کو یوز کرتے ہوئے مجھے پرابلم نہیں ہوگی, مجھے بالکل نہیں ہوگی. میں نے پہلے دیکھا ہم برانڈ سیوی, اس کی مارکیٹنگ پہلے جو ہوئی ہے, جو اس کا جو یوزر رہ چکے ہیں ماضی میں لوگ, میری اپنی فیملی میں نانیاں, دادیاں, ماں, بڑی بہن, یہ وہ, we would have seen that. So اسی طرح وہی زیادہ خوشی اس لیے ہو رہی تھی کہ یہ برانڈ بچپن سے اٹھ کے دوبارہ مجھے نظر آیا. اس کی ری لانچنگ میں آپ لوگ گئے ہیں, پیکنگ اچھی کی ہے, ریسرچ اس پہ کی ہے, obviously اس میں کچھ چیزیں نہیں ایڈ ہوئی ہوں گی, اب انوائرمنٹ کے حساب سے ایڈ ہوئی ہوں گی. اور یہ نہیں ہے کہ بھی ایک اسٹیٹک بھی ہم نے اب کر لیا, تو آن گوئنگ ریسرچ ہماری لیب میں جاری رہتی ہے. ہمارے ریسرچ ورکرز ہیں جو کہ دیکھتے رہتے ہیں کہ بھی اکارڈنگ ٹو دا انوائرمنٹل کنڈیشنز ہم نے کیا کرنے کس طرح سے, تاکہ اس کی جو کوالٹی ہے نا اس کو مینٹین کر سکیں. ڈاکٹر صاحب مجھے ایک اور بات بتائیے, ہمارے لوکلی کتنے برانڈس ہیں کاسمیٹکس کے؟ So many of them. لیکن less of them are approved by Pakistan standards. بہت سے تو بھی دیکھیے نا ٹھوک دیے, مارکیٹ میں پھینک دیے. ہاں, مطلب بہت سے برانڈز ہیں, آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے گا, پاکستان سٹینڈرڈ سے بہت کم اپرووڈ ہیں. اچھے برانڈس بھی ہیں, مگر مجھے تو اپنا ہی برانڈ اچھا ہے اور یہ سب سے بیسٹ ہے. بیکاز جس چیز کے بارے میں مجھے پتا ہے کہ میں نے اس میں کیا ڈالا ہے, اس میں کوئی کسی قسم کا ہیزرڈس مٹیریل نہیں ہے, نہ کوئی اسٹیرائڈ ہے, نہ کوئی مرکری ہے, تو میں اس کی گارنٹی دے سکتی ہوں کہ یہ آپ کو کسی قسم کے سائیڈ افیکٹس کاز نہیں کرے گا. تو وہ آپ یوز کریں گی؟
जी जरूर। न्यूट्रिशनिस्ट है ना, न्यूट्रिशनिस्ट है। लेकिन मैं सबसे पहले अपनी डाइट का ख्याल रखूंगी। मुझे लगता है कि अगर मैं पानी ही की अपनी रूटीन सही कर लूंगी तो वही मेरी फेस के ऊपर बहुत अच्छा। अगर आपने सिर्फ पानी ही पे रहना था तो यू शुडंट हैव यूज्ड एनी कॉस्मेटिक्स राइट नाउ। It's part of life, you have जरूरत है मुझे, ये कहते हैं शर्मिंदगी नहीं होती है, लोग मर्द हजरात हमारे अक्सर शाय होते हैं अबाउट इट। हम लोग जब स्टूडियो में बैठते हैं वी हैव टू टच अप, यहाँ को जो बालों को कर लो, यहाँ पे कर लो, कर लो, दैट्स रिक्वायरमेंट ऑफ योर प्रोफेशन नाउ। आप सुबह जब ऑफिस के लिए निकलते हो, यू नीड टू लुक गुड, यू नीड टू लुक टाइडी, यू नीड टू लुक टाइडी, कि ये ना हो कि अगला बंदा आपसे बात करते, मतलब आई नो माई सेल्फ, मैं खुद बड़ा अनकंफर्टेबल होता हूँ कि इफ आई एम नॉट टाइडी, इफ आई एम नॉट शेवन प्रॉपर्ली, मैंने आप लगता है कि यार अगला बंदा मेरे बारे में क्या सोच रहा होगा, कि वैसे भी आपका जो कॉन्फिडेंस है ना, बाय योर गेस्चर, बाय योर अपीयरेंस, वो आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट अप होता है उससे। और दूसरा ये है कि एनवायरमेंटल इफेक्ट्स तो देखिए आने आने हैं ना, नेचर ने तो जो आपको बनाना था बना दिया, मगर जो एनवायरमेंटल इफेक्ट्स आने हैं उसको भी तो आपने किसी न किसी तरह से कॉप करने हैं। डाइट तो लेनी ही लेनी है ना, उसके बगैर तो जिंदा ही नहीं रहा जा सकता। अच्छा तुबा आपकी तरफ मिड 20s का एक आपका बॉडी स्ट्रक्चर, आपकी एनर्जी लेवल और है, 20s में से गुजरते हैं 30s में जाते हैं और है, इसके साथ साथ डाइट तो चेंज होती ही होती है, ऑब्वियसली चेंज होती है। मुझे अपना पता है कि बहुत सारी चीज़ें जिस तरह की बैक इन द कॉलेज डेज, यूनिवर्सिटी डेज में खा पी के एंड आई एम जस्ट गुड टू गो, अब वो खा लूँ तो मेरे गले का मुझे फील हो रहा था, इरिटेशन फील हो रही है, आई एम अनकंफर्टेबल। इसी तरह स्पेसिफिकली मर्द और औरत का फ़र्क अल्लाह पाक ने बॉडी का रखा हुआ है, आपके मेटाबॉलिज्म का रखा हुआ है, आपकी रिक्वायरमेंट्स का फ़र्क रखा हुआ है। इसमें आके जिन चीज़ों की हमें हेल्प कॉस्मेटिक्स से लेते हैं हम लोग, मर्द हजरात और औरतें ख़वातीन दोनों, उसको डाइट से भी हम पूरा कर सकते हैं, सिर्फ डाइट से? बिल्कुल कर सकते हैं कंप्लीटली। जी मतलब ये है कि आप अपनी डाइट को बिल्कुल कर सकते हैं। जिस तरह अब इन्होंने कहा कि बहुत से लोग एंटी एजिंग क्रीम्स इस्तेमाल करते हैं कि हम एज ना करें, वही बात है, अगेन आप प्रिवेंट कर सकते हैं, आप अपनी एज को रोक नहीं सकते हैं। इसी तरह आपकी जिस तरह अभी डाइटरी चॉइसेस आपके टाइम के साथ साथ चेंज होती रहती हैं। मैं जब अपने टीन में थी तो मुझे बहुत ज़्यादा जंक फूड अच्छा लगता था। जब से मैं न्यूट्रिशन की फील्ड में आई हूँ, मैं न्यूट्रिशनिस्ट हूँ, तब से मैंने अपने जब से पता चला मैं खाती क्या रही हूँ मुझे रियलाइज हुआ है, मैंने अपनी डाइटरी हैबिट्स पहले देखी हैं, what I've done to myself. Exactly. तो वो फिर आप ग्रेजुअली अपने लाइक्स और डिसलाइक्स को चेंज कर लेते हैं अकॉर्डिंगली। तो ये है कि आप अपनी डाइट के अंदर जितने हमारे 5 फूड ग्रुप्स हैं उन सब के अंदर से एक पोर्शन के अंदर चीज़ें लें, इस्तेमाल करें, और फिर कोई भी चीज़ बुरी नहीं है सेहत के लिए, कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो आपको नुकसान दे। परफेक्ट ब्रेकफास्ट क्या है? परफेक्ट ब्रेकफास्ट ये है जिसके अंदर आपका कार्ब्स लाजमी हो, क्योंकि जब आप अपने कार्ब्स निकाल देते हैं वेट लॉस के चक्कर के अंदर तो वो आपको सारा दिन क्रेविंग्स होती रहती हैं। तो आपने कार्ब लेना है या आप ले सकते हैं होल ग्रेन। आसान जुबान में समझाएं, मतलब मेरे जैसे लोगों को समझाएं, हम सबको समझाएं कि अंडा खाना चाहिए, ब्रेड पे जाना चाहिए, पराठा खाना चाहिए, आसान अल्फाज। अगर आपने पराठा खाना है तो आपने पराठे का ऐसा बनाना है कि आपके साइज ऑफ योर हैंड के जितनी आपकी छोटा सा हो वो, और उसके अंदर 1 नहीं, मैंने खुद खाना है, मैंने अपने पपी को किटन को नहीं डालना, मैंने खुद खाना है कि इतना सा पपी और किटन, उसके लिए मैं अपनी बात कर रहा हूं। मैं चाहती हूँ कि आप छोटे पराठे के साथ और चीजें भी खाएं ताकि वो आपको फुलफिल फील करें। आप ये ना हो कि आपने थोड़ी सी चीज खाई है, तो आप अगर उसके साथ 2 अंडे का ऑमलेट भी खा रहे हैं तो आप ठीक रहेंगे। उसके बाद थोड़ी देर के बाद आप अपना कोई एप्पल खा लें। यानी हमने ऐसे नहीं करना कि हमने बहुत बड़े साइज का पराठा 1 या 2 खा के फिर शाम में खाना खाना है, बिल्कुल भी ऐसे नहीं करना है। अपने पोर्शन साइजेस को आपने मतलब मद्देनजर रखना है, और उसके बाद आपने हेल्दी फूड्स बीच में ब्रेक के साथ रेगुलर इंटरवल्स के साथ ऐड करते रहना है ताकि आपको फ्रूट्स ऐड कर लें उसमें उसके अंदर आप फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं, वो एक बहुत अच्छा सोर्स है। इसके अलावा आप सैलड ऐड कर सकते हैं या कोई भी चीज़ आपको जो पसंद है। लेकिन ये है कि ऑयल जो है वो बिल्कुल भी ख़त्म नहीं करते हैं कभी भी किसी चीज़ से, कभी भी कोई भी। आपने खाने की इतनी बातें की, मुझे भूख लगी, मुझे ब्रेक लेनी पड़ेगी। छोटी सी नाज़रीन ब्रेक लेते हैं, मैं भी अपनी चाय पी लूँ उसमें, और आप लोग भी अपना ब्रेकफास्ट रेडी कीजिए। छोटा सा ब्रेक, उसके बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाजरीन, गुड मॉर्निंग लोहाट। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे। जिस तरह मैंने ओपनिंग में कहा था, फॉग और इसमें ट्रेवल मिनिमम रखिएगा प्लीज़। सिर्फ जो बहुत ज़रूरी काम है अपने उनके लिए निकलिएगा, वरना बहुत ज़्यादा फॉग है। आज कुछ ज़ीरो विजिबिलिटी थी ऑलमोस्ट जब मैं सुबह ऑफिस आया हूँ। और नाजरीन, आज मुझे ना बड़ी छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर बड़ी खुशी होती है। व्हेन आई लर्न समथिंग न्यू। अभी डॉक्टर साहब हमारे स्टूडियो में बैठी हैं, मुझे नई नई चीज़ें बता रही थी कि ये क्रीम क्या करती है, इसको यूज़ कैसे करना है, ये साबुन क्या करता है, इस्तेमाल कैसे करना है। तूबा में बता रही थी कि आपकी डाइट क्या होनी चाहिए। सो एवरीडे लाइफ में हमारे जो चेंजेस आती है ना, छोटी छोटी एडजस्टमेंट्स हैं जिससे हम ज़िंदगी बेहतर कर सकते हैं। और फिर अपना आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस, वो आपकी लुक्स पे, आपकी वार्डरोब पे, आपकी हाइजीन पे बड़ी ये चीज़ें मैटर करती हैं। सो मुझे अगर कोई छोटी सी भी टिप दे रहे हैं जिससे मेरे डार्क सर्कल्स बेहतर हो सकते हैं, तो मैं जब भी बंदा वो मिलेगा आई वुड ऑलवेज से थैंक्स टू देम कि यार थैंक यू सो वेरी मच, आपकी वजह से मेरे डार्क सर्कल्स बेहतर हो गए।
تو ڈاکٹر صاحبہ جو ہمارے اسٹوڈیو موجود ہیں ڈاکٹر عفیفہ، وہ تو اس طرح کی پروڈکٹس ڈیولپ کر رہی ہیں، ریسرچ کر رہی ہیں. ان کی کمپنی لاسانی ہے جس کا آپ پیچھے دیکھ بھی رہے ہوں گے، پمفلٹ بھی دیکھ رہے ہوں گے. لاسانی گروپ اس طرح کی پروڈکٹس لانچ کر رہے ہیں، ان کے اوپر ریسرچ کر رہے ہیں اور پھر اس کے بعد ٹرائل بیسس کے اوپر ٹرائل کر کے اس کے بعد مارکیٹ میں لے کے آ رہے ہیں، وچ از ویری گڈ. اور شاید آف دا کیمپ بھی ہم یہی بات کر رہے تھے. انفارچونیٹلی آپ کسی بڑے اسٹور میں پہلے جاتے تھے تو آپ کو انٹرنیشنل پروڈکٹس زیادہ نظر آتی تھی، نیشنل پروڈکٹس ہماری اپنی پروڈکٹس نظر نہیں آتی تھی، جو کہ اب نظر آئیں گی. اور یہ ہماری اچیومنٹ ہوگی کہ 74 ایئرز میں جا کے ہم کاسمیٹکس کا کوئی لوکل اچھا برانڈ بھی پروڈیوس نہیں کر سکے، وچ از دیئر ان دا مارکیٹ ناؤ. ڈاکٹر صاحب آپ یہ ایک اور پروڈکٹ پڑی ہوئی ہے میرے سامنے، جپسی سوپ. پہلے تو سوپ کے یوز کو ڈسکس کرتے ہیں کہ سوپ کا یوز ہے کیا، اس کا پرپس کیا؟ دیکھیے اب سوپس نا مارکیٹ میں آپ جائیں گے نا تو بہت طرح کے سوپس آئے ہیں. جیسے ہماری کمپنی کی ہی صرف 3 طرح کے سوپس ہیں. بیسیکلی سوپ کی جو فارمولیشن ہے نا وہ اس کی ایفیکٹس کو ریپرزینٹ کرتی ہے. جیسے ہم نے اپنا باتھ سوپ رکھا ہے، دس از فار ہول فیملی کے لیے ہے کہ بھی جی آپ اس سے بات لیجیے. اس کا ایفیکٹ یہ ہے کہ دیکھیں جیسے جس طرح کی ہمارے ابھی کنڈیشنز ہیں، ڈائٹری ڈیفیشینسیز ہیں، واٹر انٹیک میرا خیال ہے کہ ہم میں سے ہارڈلی پورے دن میں کوئی 8 گلاس پانی پیتا ہوگا، اسپیشلی ان ونٹرز. نہیں پیتے. تو سوپ ایک تو دیکھیں نا ہمارا عام کانسیپٹ یہ ہوتا ہے کہ بس ہاتھ دھوئیں نا، یہ میل اتارنے کے لیے، یہ صفائی کے لیے، بس میں نے کھانا کھانا ہے تو میں ہاتھ دھو لوں، میں ہاتھ دھو لوں اور بس میں نے پھر کھانا کھانا ہے تو بس یہ دھو لیے تو صاف ہو گئے. اور میں نے بات لینا ہے تو بس میل اتارنے کے لیے. صرف میل اتارنا تو اس کا مقصد نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ جو آپ اس کو جب یوز کریں گے تو اس کے ایفیکٹس میں ٹھیک ہے آپ کے جو ایک بیکٹیریاز ہوتے ہیں ہماری اسکن پہ جو کہ ہیں ہمارے فرینڈلی بیکٹیریاز، اور ایک ہوتے ہیں جن کو ہم جرمز کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ہیلدی سوپ وہ ہے جو کہ آپ کے جرمز جو ہیں ان کو تو کرے ایفیکٹ، مگر آپ کے ہیلدی بیکٹیریاز کو اور آپ کی جو اسکن کا ایک ٹیکسچر ہے، جو ایک موئسچر ہے، اس کو جو ہے نا ساتھ میں وہ بھی نہ جو وین آف کر دے. ٹھیک ہو گیا. تو ابھی کیونکہ ہم دیکھیں نا پانی نہیں پیتے ہیں، ونٹرز کا سیزن ہے، پانی جو ہے میری واٹر انٹیک 2 گلاسوں پہ آ گئی ہوگی. ہاں ایگزیکٹلی. اور پھر کچھ وہ ہماری سستیاں بھی ہوتی ہیں، اچھا ابھی ٹھہر کے پی لیتا ہوں، ابھی تھوڑی دیر یہ کام کر کے پھر پی لوں گا. کھانا ہے تو وہ بھی اسی طرح سے اسپیشلی فار دا ورکنگ پیپل، بس بھاگے دوڑے اور کام ہو گیا. تو یہ موئسچر اگر ہم ایک موئسچر لیں اور ایک جو ہمارا موئسچر ہے اس کو پرزرو کریں، یہ 2 چیزیں ہوتی ہیں. اچھا سوپ کا مجھے یوز یہ نہیں پتا تھا اتنا ڈیٹیل یوز. مجھے ٹھیک ہے کھانا کھایا ہاتھ دھو لو، باہر سے آئے ہو منہ دھو لو. ابھی آپ دیکھیں نا بہت سے لوگ ابھی ہوتے ہیں کہتے ہیں یار بہت خارش ہو رہی ہے، اٹس ویری ایچی، ونٹرز میں بہت کریکی اسکن ہو رہی ہے، یہ ڈرائی ہو رہی ہے، یہ ان سب چیزوں کو جو ہے نا پھر یہ سوپ ہاں پریونشن کے لیے کہ بھی آپ کی اسکن پیچی وہ نہیں ہو، ڈرائی نہیں ہو، اریٹیشن نہیں ہو. یہ جپسی سوپ اگر میرے واش روم میں پڑا ہوا ہے، اس کا یوزیج کیا ہے کہ میں جب بھی جاؤں I can wash my hands, I can wash my face, یا اس کی بھی کوئی ٹائمنگ ہوتی ہے صبح شام؟ یہ تھوڑی ہے کہ پورا دن ہی کرتے. میری ہیبٹ ہے کہ whenever I would go، میں اگر کچھ کھانا کھایا، ایون میں نے چائے بھی پیا، I would go, I would wash my hands. کیا ہے کہ لگا ہوتا ہے کہ ڈراپ لگ جاتا ہے. وہ تو آپ دن میں جتنی دفعہ مرضی کریں گے، آپ کے وہی میرا کوسچن تھا کہ یوزیج we have a hand wash for this purpose as well کہ آپ ہر دفعہ سوپ اگر نہیں آپ کے لیے وہ میسی، because most of the people think کہ بھی اب وہ کہتے ہیں نا وہ جو ماڈرن ایرا آ رہا ہوتا ہے اس میں ہم ذرا تھوڑے سے زیادہ ہی وہ آرام پسند ہو گئے ہیں کہ صابن اٹھا کے مجھے رگڑنا بھی نہ پڑے، میں بس پش کروں اور وہ ہو جائے. تو دیٹ فار دیٹ وی ہیو گاٹ جپسی ہینڈ واش. تو جو آپ کے فرینڈلی بیکٹیریاز جو ہے نا وہ بھی سیم اسی طرح ہے کہ ہاں، مگر یہ بات سوپ تو اسپیشلی فار دا بات ہے، فار دا ہول باڈی ہے نا. اوکے. تو اب بیبیز کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، ایڈلٹس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، اینیبڈی اینی بڈی کین یوز. یہ موئسچر لاگ اسپیشلی بچے جو ہوتے ہیں نا، ابھی مائیں بہت وہ ہوتی ہیں کہ بچوں کو، ابھی آپ نے جیسے شو کے اسٹارٹ میں کہا جی بچوں کو زیادہ زیادہ کپڑے پہنا دیجیے موٹے کا، تو جیسے ہی ہم وولن کلاتھس یوز کرتے ہیں، بچے اندر سے انڈر گارمنٹس وولن کے پہنتے ہیں، تو وہ ایک رب کرتی ہے آپ کی اسکن کو، اس رب کرنے سے ایک اریٹیشن ہوتی ہے. تو اس کے لیے اسپیشلی ہم نے جو ہے نا وہ بیبی لوشن بنایا ہے. ڈاکٹر صاحب آن اے لائٹر نوٹ مجھے یاد آ گیا آپ کے اس رب کرنے سے، آل مائی لائف آئی couldn't wear black color. ونٹرز ہے نا، فل سردی ہے، اگر مائنس میں ٹیمپریچر چلا جائے تو میں کالا کپڑا پہن سکتا ہوں، ورنہ میں کالا کپڑا جہاں پہنوں میری اسکن لال سرخ ہو جائے گی وہاں سے ہول باڈی. بیسیکلی وہ ریڈیشنز ابزارب کرتے ہیں نا، وہ اسی لیے ہوتا ہے الٹرا وائلٹ ریڈیشنز ابزارب. بہت کم فیبریکیشن ہوگی، بڑا کم کی کپڑا ہوگا. بہت کم لوگوں کو، اکثر آپ جب ڈرمیٹولوجسٹ کے پاس بھی جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ڈونٹ ویئر بلیک ان دی سمر، مطلب کہ کول کلرز ہوتے ہیں جیسے وائٹ اور یہ. تو بلیک جو ہوتا ہے
اور کچھ اسکن پرابلمس بھی ہوتی ہے. مائٹ بھی آپ یہ دیکھیے گا کہ ہر طرح کے فیبرک سے آپ کو ہوتے ہیں کیونکہ اسپیشل فیبرک ہو سکتا ہے. ہاں کیونکہ وولن فیبرکس اکثر کاز کرتے ہیں, کاٹن فیبرکس کم کرتے ہیں, وہ ایک علیحدہ ڈیبیٹ ہے کہ بھی وہ کس طرح سے ہے آگے. اچھا یہ جو نا وہ لوشنز, یہ اکثر ہمیں کہا جاتا ہے گھر سے نکلتے ہوئے مائیں بہنیں بتا رہی ہوتی ہے اچھا لوشن لگا کے نکلنا, وہ گرمیوں میں ضرور لگا کے نکلنا اور ونٹرز میں اسکن ڈرائی ہوگی ابھی بھی لگا کے نکلنا. سو یہ آپ کا جپسی بیبی لوشن بھی ہے اور بڑا پیارا سا بچہ بھی بنا, اسپیشلی فار بیبیز. مگر جو خاص طور پہ ہماری کچن میں کام کرنے والی خواتین ہیں وہ اپنے ہاتھوں کو موئسچرائز کرنے کے لیے اس طرح کے, بیکاز ٹائم اینڈ اگین جب پانی میں ہاتھ ڈالتے ہو سوپ ظاہر ہے آپ نے ڈش واش کرنا ہے جو کچھ بھی کرنا ہے تو اس سے آپ کے ہینڈس کا موئسچر لاس ہو جاتا ہے. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا فیمیلز کے ہینڈس بڑے رف اور ڈرائی اور ہارڈ اسکن ہو جاتی ہے, تو دس از ویری گڈ فار دیٹ. صنف نازک کے پورا جملہ بول گیا نا, صنف نازک کے ہاتھ بڑے سخت ہو جاتے ہیں اور جن کے ہاتھ آلریڈی سخت ہوتے ہیں وہ بھی یوز کر سکتے ہیں, ان کے نرم ہو جائیں گے. فیر انف. تو میں آپ کی طرف آتا ہوں, یہ پھر وہی سوال آپ پہ آتا ہے, میرا تو وہی بنتا ہے کہ کچن یوزیج ہو گیا, ایوری ڈے ٹو ڈے لائف ہو گئی آپ کی, پریکٹیکل لائف ہو گئی, ورک لائف ہو گئی, اس میں ڈیفینیٹلی امبیلنس ہے ہمارا, بیلنس نہیں ہے, آپ رکھ نہیں سکتے. آپ جتنا بھی بیلنس کریٹ کرنے کی کوشش کریں, اگر میں نے اپنا لائف کو الارم پہ لگا کے سیٹ کیا ہوا نا, کلاک پہ سیٹ کیا ہوا کہ اتنے بجے یہ کرنا ہے, اتنے بجے یہ کرنا ہے, اتنے بجے یہ کرنا ہے, پھر بھی پاسبل نہیں ہے. لائک ہے نا, یہ لائف ہے, کنٹرولبل تھوڑی ہے ہمارے یہاں کی. اس میں آ کے ڈائٹ کا بھی اوپر نیچے ہوتا ہے. اس کی ریسنٹ ایگزامپل یہ ڈاکٹر صاحبہ کی یہی بات ہے کہ جی آپ کچن میں کام کرتے ہیں, آپ کی اسکن رف ہو جاتی ہے, ایوری تھنگ. آپ سے وہی بات پھر آ کے کہ وہ خواتین کیا کریں جو کچن میں کام کر رہی ہیں یا ورکنگ ویمن ہیں, اپنی اسکن کو بہتر کرنے کے لیے اس میں ڈائٹ میں کیا کیا اسپیسیفکلی ایڈ کریں؟ وہ سب سے پہلے تو ناشتہ کر کے جایا کریں کیونکہ وہ ناشتہ نہیں کرتی ہیں. جتنے بھی میرے پاس کلائنٹس آتے ہیں وہ ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ آپ اچھا تو I'm sorry I'm cutting you, آپ کی بات بیچ میں, I'm very sorry I'm cutting you. آئی ریمبر دیٹ کہ ہم لوگ جب اسکول جا رہے ہوتے یونیورسٹی جا رہے ہوتے نا, تو ہماری مائیں ناشتہ بنا کے میں دے رہی ہوتی تھیں, اور کبھی آپ نے کبھی پیسے اس زمانے میں تو پوچھے کبھی نہیں نا کہ آپ نے خود بھی کچھ کھایا کہ نہیں کھایا, اور جب کبھی تھوڑی سی سینس آئی تو پوچھا آپ نے ناشتہ کر لیا, تو کہنا نہیں تم لوگ سارے کر لو, میں اینڈ میں کر لوں گی, میں اینڈ میں کر لوں گی. سو واقعی میں وہ لوگ ہیں, بالکل ہیں, اینڈ آئی سیلیوٹ دوز پیپل کہ وہ لوگ واقعی موجود ہیں کہ جو بیچارے دوسروں کے لیے ساری زندگی گزار دیتے ہیں اور ہمیں بس کھانے کھلاتے رہتے ہیں. بالکل نہیں, ناشتہ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ ابھی میرے پاس جو بھی کلائنٹس آتے ہیں وہ کہتے ہیں ہمیں آپ ناشتے کا نا بتائیں, صبح صبح ناشتہ نہیں کیا جاتا ہے. تو میں کہتی ہوں کہ نہیں, یہ ایسا ہو نہیں سکتا ہے, آپ کچھ لائٹ چیز لے لیں آپ, لیکن کریں ضرور, تاکہ وہ پھر آپ کا اسٹارٹ اچھا ہوگا نا دن کا, تو آپ کی اسکن بھی فریش ہوگی, مائنڈ بھی فریش ہوگا, آپ ایکٹیو بھی ہوں گے. کیونکہ بریک فاسٹ کا کیا مطلب ہے کہ آپ نے اپنے فاسٹ کو جو ہے بریک کرنا ہے. اوکے تو پھر یہ بھی تو ضروری ہے. آج مجھے آج کی وہ ٹیکنیکل ٹرم کی سمجھ آ گئی. اسٹارٹ آف دی ڈے پہ انرجیٹک ایک وہ کوٹیشن بھی ہے اس قسم کی, I don't remember that exactly, but breakfast like kings, something like that. اس کے اندر یہی ہے کہ آپ نے اپنا جو ناشتہ ہے وہ بادشاہوں کی طرح کرنا ہے, اور اینڈ پہ جو لنچ ہے وہ اس سے تھوڑا کم کرنا ہے, اور ڈنر فقیروں کی طرح کرنا ہے. مطلب یہ نہیں کہ آپ نے اپنی کوانٹٹی کو کم کرتے جانا ہے, ناشتہ آپ کا ہیلدی اور اچھا ہونا چاہیے. اگین ابھی سب سے امپورٹنٹ میل آف دا ڈے از بریک فاسٹ, بریکفاسٹ دا موسٹ امپورٹنٹ میل, اور سب سے لیسٹ امپورٹنٹ جو ہے وہ ڈنر ہے آپ کا. لیکن کرنا ضرور ہے, اسکپ وہ بھی نہیں کرنا. اچھا ڈنر کی ٹائمنگ پہ بھی ایک اگلے دن ہم لوگ ایک ڈنر پہ بیٹھے ہوئے تھے, وہاں پہ ایک نیوٹریشنسٹ ہے, آپ جیسی بڑی قابل نیوٹریشنسٹ ہیں, ان سے ہماری اس پہ ڈیبیٹ سٹارٹ ہوگی. سو اکارڈنگ ٹو ہر, اینڈ آئی وڈ وانٹ یور اوپینین آن دیٹ, کہ جی ڈنر وہ میل نہیں ہے جس کو کھانے کے آپ 3-4 گھنٹے بعد تک جاگتے رہیں. ڈنر کی ایکسکیوز می, ڈنر اٹ سیلف جو ٹرم یوز ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ جی آپ نے سونے سے 2 گھنٹے 1.5 گھنٹہ پہلے جو کھا لیا, دیٹ از یوزڈ ایز ڈنر. کیونکہ اگر آپ نے کھا لیا 8 بجے آپ نے کھانا کھایا, آپ رات کو 2 بجے سوتے ہیں, اور دیٹ وازنٹ یور ڈنر. از اٹ ٹرو؟ میرا تو خیال ہے کہ ڈنر آپ کی لاسٹ میل ہے, اور وہ آپ کا مغرب کے وقت یا 7-8 بجے ہو جانا چاہیے. اور پھر آپ سونے کا ٹائم کتنا ہے, گیپ کتنا ہے اس کے اندر؟ میرا خیال ہے کہ 3 گھنٹے کے بعد, 2 to 3 hours. اگر آپ نے 8 بجے کھایا, 11 بجے آپ کی ڈائجیشن جو ہے نا وہ بہت ہی, پھر گرج, پھر یہ جو اکثر لوگ بہت لیٹ نائٹ کھاتے ہیں اور پھر فوراً کھا کے سو جاتے ہیں, وہ اکثر آپ دیکھیں گے کہ ان کو APD کا پرابلم رہتا ہے. نہیں ان کو میں بتاتا ہوں, میں اپنی ایگزامپل دیتا ہوں, پھر یہ پیٹ کا پرابلم ہوتا ہے, پھر آپ کو اس طرح کی بلیزرز پہننے پڑتے ہیں, آپ کو اس طرح کی جیکٹس پہننے پڑتے ہیں, ایون دو کہ یو کانٹ ایٹ few things, آپ کو وہ اسکپ کرنی پڑتی ہیں اپنی لائف میں سے, بیکاز آف دی میٹابولزم سلو ہو جاتا ہے باڈی کا. تو وہ جو آپ چیز ہیلدی لے رہے ہوتے ہیں نا, وہ پھر باڈی آپ کو فیٹ میں اسٹور کرنا شروع کر دیتی ہے, وہ ڈائجسٹ اور ایبزارب نہیں ہوتی پراپرلی, تو وہ پھر ایز اے فیٹ اسٹوریج ہو جاتی ہے, اور پھر آپ اسی طرح ایک دم سو جاتے ہیں. پھر آپ کہتے ہیں کہ ہم تو کھا بھی تھوڑا رہے ہیں, لیکن ہم کیوں ویٹ گین کر رہے ہیں. کوئی بات نہیں, ہم لاہور کی ہیں, بولیں وہ تھوڑا بول, دیٹس اوکے, لاہوریے پکڑے جاتے ہیں, کوئی بات نہیں, دیٹس اوکے. اچھا واٹر ریٹینشن میں جب باڈی چلی جاتی ہے کہ آپ بالکل جس طرح کہہ رہی ہیں تھوڑا بھی کھا رہے ہو آپ, لیکن آپ کو وہ بندہ پھولتا جاتا ہے, فیٹ پہ چلا جاتا ہے, اس کا سولوشن کیا ہے؟
अच्छा ये तो जिम, वर्कआउट, वॉक? हम फिजिकल एक्टिविटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वो ये है कि 5 डेज अ वीक आप करें, 30 to 45 मिनट्स जो है वो रिकमेंडेड है, और ये है कि आप वीकेंड्स के ऊपर ऑफ लें, लेकिन यहाँ पे ये है कि एक दिन कर लेते हैं। और कुछ लोग तो इनके पास टाइम ही वीकेंड्स पे होता है जिम का। वीकेंड्स I'm one of them. आप जिम ना करें ना, देखिए आपने खाना खाया, आप अपनी वर्क प्लेस के ऊपर भी कोशिश किया करें कि अगर आपका ऑफिस वर्क है 9 to 5 आपने बैठना है, फिर भी बीच में पानी पीने के लिए या एक दो काम के लिए अगर आपने प्रिंट आउट्स लेने हैं तो आप उठ के चल के जाएं, यानी अपनी बॉडी को इस चीज़ की आदत ना डालें कि हम अगले को कह देते हैं हम बैठे रहते हैं, हमारा तो काम ये है। आप अपनी तरफ से कोशिश करें, रास्ते बहुत निकल आते हैं करने वाले होने चाहिए। आपने सेकंड थर्ड फ्लोर पे जाना है, लिफ्ट की जगह स्टेज यूज करना है, बहुत सारे वेज इस तरह से। इसमें एक चीज मैं और ऐड करना चाहिए, सॉरी टू इंटरप्ट यू, Yeah, कि जितना आपका इनटेक है ना कैलोरीज का, जितनी आपकी एक्टिविटी आपने कैलोरीज तो उतनी लेनी है। जैसे मेरी एक्टिविटी कुछ भी नहीं, मैंने पूरे दिन बैठे रहना है, तो मैं अगर खा लूंगी सुबह 1 पराठा और 4 अंडे तो फिर मेरी कैलोरीज तो सुबह ही पूरे दिन की पूरी हो गई। तो यू हैव टू कैलकुलेट योर डाइट। फिर भूख क्यों लगती है अगर आपकी बॉडी जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी सुबह सुबह होगी, तो भूख क्यों लगती है फिर बंदे को दोबारा? क्रेविंग तो होती है ना। अच्छा, इट्स जस्ट क्रेविंग, जो बॉडी को जरूरत नहीं है ये आपका। हाँ देखिए ना, एक माइंडसेट, जैसे अभी आप कहेंगे ना अभी बाहर कुछ अगर बन रहा है, फिश की खुशबू है, तो आपको फिश नहीं भी खानी ना, तो आप कहेंगे थोड़ी सी तो मैं खा ही लेता हूँ। तो ये भी एक बात होती है। और एक जितना आप सोचेंगे ना कि भाई अच्छा ये चीज़ है, ये चीज़ है, ये चीज़ है, मैंने तो क्योंकि मैं खुद पिछले दिनों थोड़ा सा वेट रिडक्शन के लिए वो कर रही थी, तो क्रेविंग होती है कि भी आप जब आपके एक वो माइंड में ये चीज़ है ना मैंने ये नहीं खानी, तो आपका ध्यान उसी तरफ लगा रहता है। और इसीलिए मैं कहती हूँ कि कभी भी आपने अपनी क्रेविंग को ये नहीं कहना कि हमने रिस्ट्रिक्ट नहीं करना अपने आप, क्वांटिटी कम कर देनी है। क्वांटिटी कम और कभी भी जब रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं ना, तो फिर बॉडी आपकी उस चीज़ के ऊपर सेट, और जैसे ही आप वो चीज़ लेते हैं तो फिर एब्रप्टली आपका वेट गेन हो जाता है, दोबारा हो जाता है, और फिर आप वो ज़्यादा लेते हैं। जब आप अच्छा, तो ऑन लाइटर नोट बताइएगा, आपकी अपनी न्यूट्रिशनिस्ट जो आपकी क्लासमेट्स, बैचमेट्स, उनमें कोई इस तरह की जो ओवरवेट खवातीन थी? ऑब्वियसली तो वो लोगों को क्या बताती होंगी कि कैसे वेट रिड्यूस करना है? पहले वो खुद करती होंगी, क्योंकि हमारा यहाँ पे ये भी प्रॉब्लम है कि सिर्फ आप स्टडी से तो नहीं कर सकते हैं, आपको भी जैसे आप जो आपका प्रोफेशन है, अगर कोई ब्यूटिशियन है और उसकी स्किन क्लियर नहीं और वो दूसरों को बता रही है कि आप ये स्किन पे करो, थैंक यू सो वेरी मच, थैंक यू सो वेरी मच। मैं रिसेंटली एक जगह एक क्लिनिक कहीं पे जाना हुआ, तो वो क्लिनिक यही था आगे से ये डर्मा का जी, एंड जो डॉक्टर साहिबा खुद हैं वो शी इज़ अ फ्रेंड ऑफ माइन, वेरी गुड फ्रेंड ऑफ माइन, उनकी अपनी स्किन के इश्यूज चल रहे हैं। डॉक्टर साहिबा मतलब ये देखिए कि आपके अपने इश्यूज कितने चल रहे हैं, आपके पास जो पेशेंट आता है उसको क्या बताएंगे, एग्जांपल तो पहले सेट कीजिए। तो ऑन लाइटर नोट शी गोज लाइक कि यार मेरी वर्क लाइफ इतनी टफ है, मेरी रूटीन इतनी टफ हो गई है, मैं 3 जगह पे क्लिनिक कर रही हूँ, 3 डिफरेंट सिटीज़ में, कि वो डस्ट एंड वो ट्रैवल और वो रेस्टलेसनेस जो है मेरी स्किन की वाकई उस वजह से मत बजी हुई है। सो ये तो फैक्ट है कि हमारी अपनी जिंदगियाँ इतनी बिजी और इतनी हसल बसल की हो गई हैं। और फिर जैसे जैसे आप डॉक्टर साहब, मे बी यू वुड एग्री टू मी, जिस तरह आप प्रोग्रेस करते जाते हो ना लाइफ में, आपको अपनी ज़ात के लिए टाइम मैं यही ऐड करने लगी थी कि हम ना हर बंदे के लिए टाइम निकालते हैं कि भी बच्चे हैं उनकी एजुकेशन पे, उनकी तरबियत पे, उनकी तालीम पे, पेरेंट्स हैं उनको टाइम देना है, सिबलिंग्स हैं उनको टाइम देना है, अपने सर्कल है, कलीग्स हैं। मगर आप जब बाय द एंड ऑफ द डे देखते हो कि पूरे दिन के 24 में से चलिए अगर आप 6 घंटे भी सोते हैं, तो बाकी के उस टाइम में से आपने अपने आप को कितना टाइम दिया है? हार्डली वो सोने के मिलता है, मुझे तो लगता है वो भी हाँ, बस वो सो जाते हैं ना, उसमें आपके लिए टाइम नहीं होता, वो टाइम सोने का है। सोने के टाइम भी अलार्म लगा होता है कितने बजे बच्चों को उठा के स्कूल भेजना है, इतने बजे ये करना है, इतने बजे। इसमें ना हमारा एक जो चीज़ हम ऐड ऑन कर सकते हैं ना, वो ये है कि जो स्पेशली जो मैरिड लोग हैं ना, उनके जो स्पाउसेस हैं, वो जो है ना अपने स्पाउस को इस चीज़ के लिए थोड़ा सा सपोर्ट करें कि भी आपने अपने लिए, क्योंकि मैं अक्सर देखती हूँ, क्योंकि बीइंग गायनेकोलॉजिस्ट हम देखते हैं, जैसे वेट की आप बात कर रहे थे ना, तो वेट रिडक्शन के लिए जैसे लासानी का हमारा है अर्केमेजल, ठीक है। अब जैसे हम पानी का ग्लास तो पीते नहीं हैं, तो वो पीने के लिए भी हमें मोटिवेशन चाहिए। तो हमारे स्पाउसेस क्या है, जैसे बीइंग फीमेल हम देखती हैं पेशेंट्स अक्सर आती होती थी जो लेडीज़ हमारे पास आफ्टर प्रेगनेंसी वेट गेन हो जाता है जी, हार्मोनल इश्यूज हैं, वेट गेन हो गया, वो बेचारी बस एक जब डिलीवरी हो गई, बेबी हो गया, फिर वो उस बेबी में इन्वॉल्व हो गई, फिर फैमिली हो गई, उसको बेचारी को कोई मोटिवेट ही नहीं करता। वो कहते हैं बस ठीक है चल रहा है, घर का निज़ाम चल रहा है, चलने दो। उसकी अपनी ज़ात के लिए, उसकी अपनी मोटिवेशन के लिए कोई तो हैंड होना चाहिए ना। व्हेन योर स्पाउस सेज कि भी नहीं, यू हैव टू रिड्यूस वेट, तुम कम करो वजन, और सिर्फ वजन कम खूबसूरत लगने के लिए नहीं चाहिए, टू स्टे हेल्दी विद वेट गेन। आप देखिए खूबसूरत लगने के लिए नहीं चाहिए, नहीं ये भी आपका हक है, लगने के लिए भी तो हक है ना आपका, यू शुड लुक गुड। नहीं सिर्फ खूबसूरत लगने के लिए नहीं, टू स्टे हेल्दी एज वेल। कि आप देखिए ना, डायबिटीज, हाइपरटेंशन, जॉइंट पेन, कितने इश्यूज हैं आपके, कार्डियक इश्यूज, ये सब इश्यूज का कैसे आपके एड्रेस होंगे? अब जब मैं 60 साल में जाके कहूंगी कि अब मैं वजन कम करती हूँ, तो उस वक्त तो ना मैं वॉक कर सकती हूँ, ना मैं एक्सरसाइज करती हूँ, मेरे तो घुटनों में पहले ही दर्द है। लेकिन दिस इज द रिस्पांसिबिलिटी ऑफ द फैमिली एंड द स्पाउस टू गिव टाइम टू द फीमेल्स कि भी आप उनके इन इश्यूज को एड्रेस करिए, उनको मोटिवेट कीजिए।
पूछिए उनसे कि भी आपने लिया है नहीं लिया है। हम तो ये भी नहीं पूछते कि तुमने अच्छा, खाना खाया है कि नहीं। जो है ये भी ऑर्गेनिक है प्रोडक्ट सारी? हाँ जी बिल्कुल, ये अर्कियात का एक मुरक्कब है और ये भी पूरी रिसर्च के साथ, और अल्हम्दुलिल्लाह लसानी ये लसानी का ब्रांड है और ऑल ओवर द पाकिस्तान जो है ना इसकी क्वालिटी के इक्विवेलेंट कोई थैंक यू डॉक्टर साहिबा। तुबा आपका क्लोजिंग कमेंट प्लीज, मेरा वक्त खत्म हो गया। शुक्रिया। मैं ये कहना चाहूँगी आप लोगों को कि अपनी डाइट का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, ठीक है। रेमेडीज़ एक अपनी जगह पे हैं, ये वेट रिडक्शन की जो बता रही हैं अर्क, ये भी बहुत इफेक्टिव हो सकता है, लेकिन तब तक इफेक्टिव नहीं होगा जब तक आप लोग अपनी डाइट नहीं सही रखेंगे। यहाँ पे अपना जंक खा रहे हैं, वहाँ पे वो पी रहे हैं, या कोई सौंफ वाला पानी पी रहे हैं, रात को जीरा भिगो दिया, सुबह उठ के वो पी रहे हैं, तो इससे बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ेगा। प्लीज़ अपनी सेहत का ख्याल रखें, क्योंकि जैसे ही हम एज करते हैं तो हमें आइडिया हो जाता है कि हमारी जो कैल्शियम है ना वो हड्डियों से कैसे निकल रही है और सीढ़ियाँ नहीं ऊपर चढ़ी जाती है। तो प्लीज़ आप लोग अपनी सेहत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। थैंक यू तुबा, थैंक यू डॉक्टर साहिबा। नाज़रीन, आज का शो आपने देखा, बहुत सारे सवाल मेरे तो उनको मुझे जवाब मिल गए जो बहुत सारे माइंड में मेरे चलते रहते थे। बिकॉज आई वाज वन ऑफ दोज पीपल हु यूज्ड टू थिंक कि यार मैं खा भी कम रहा हूँ, मैं पानी भी प्रॉपर्ली पी रहा हूँ, मेरा वेट क्यों बढ़ता जा रहा है। तो उसके जवाब मुझे तुबा से मिल गए। मेरी स्किन के बहुत सारे इश्यूज़ कि मेरे डार्क सर्कल्स को कैसे कवर करना है, उनको कितनी दफ़ा वॉश करना है। मेनी टाइम्स आई यूज्ड टू थिंक वॉशरूम में जाते जब आप हाथ धो रहे होते तो यार मैं ज़्यादा तो नहीं धो रहा कि 4 दफ़ा सुबह से धो चुका हूँ, 5 दफ़ा धो चुका हूँ, कहीं यही सोप या यही जो आपका हैंड वॉश है यही कि आपको फ़ायदे की जगह नुकसान तो नहीं पहुंचा रहा। ये छोटे छोटे हमारे रूटीन के क्वेश्चंस हैं, बट उससे कहीं ज़्यादा खुशी मुझे आज के शो के बाद ये है कि हमारी लोकल मार्केट में लोकल ब्रांड्स आ रहे हैं। एक वो सेंस ऑफ अचीवमेंट आती है कि मेरा घर का बंदा, मेरे घर का, पाकिस्तान की इस कौम में से इस तरह के लोग उठे हैं कि जो हमारे लोकल बिजनेसेस के ऊपर मेहनत करें, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स की रिसर्च करें। कल को आप लंदन जाते हैं, आप फ्रांस जाते हैं, आप न्यूयॉर्क के किसी स्टोर में जाते हैं तो आपको पाकिस्तान की प्रोडक्ट वहाँ पे पड़ी नज़र आएगी, तो मुझे बहुत खुशी होगी। इस दुआ के साथ इजाज़त दीजिए कि पाकिस्तान और पाकिस्तान में वो तमाम लोग जो बेहतर कदम उठा रहे हैं, जो बेहतर काम कर रहे हैं, अल्लाह पाक उनकी मदद करे और आप सबको हमें उनको सपोर्ट करने की तौफीक दे। अल्लाह हाफ़िज़।